बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटेस टेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने जो पेपर शुरू किया है लेक्चरर मुतालिया पाकिस्तान 2018 का पेपर है। आज इस सिलसिले का पार्ट 3 अपलोड कर लेते हैं। 2 पार्ट्स ऑलरेडी हो चुके हैं। उन दोनों पार्ट्स के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और उसके साथ मजीद हेल्पिंग मटेरियल्स पाकिस्तान स्टडी या मुतालिया पाकिस्तान का उनके लिंक्स मौजूद हैं, उनको भी आप विजिट करके वॉच कर सकते हैं। और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल वाले आइकन को भी क्लिक करें। वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी किया करें। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 34 से। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 34। In the provincial election of 1937, All India Muslim League won largest number of seats in the United Provinces UP. मुख्तसर ये कि गोलमेज कॉन्फ्रेंसेस जो हुई थे, 3 गोलमेज कॉन्फ्रेंसेस 1932 थे, उसकी नाकामी के बाद ब्रिटिश हुकूमत ने 1935 का एक्ट नाफिज किया और उसके तहत 1937 में सूबाई इलेक्शंस हुए, जिसमें कांग्रेस ने ज्यादातर 11 सूबों में तकरीबन इलेक्शन हुए थे और मुस्लिम लीग ने सिर्फ चंद सूबों में 1-2 सूबे में अक्सरियत हासिल की थी, लेकिन ज्यादातर कांग्रेस ने अक्सरियत हासिल की थी। तो उस सिलसिले में आगे क्वेश्चन देखे आपको बताता हूं। क्वेश्चन नंबर 35। इन द इंडियन मुस्लिम ऑब्जर्व डे ऑफ डिलीवरेंस यौम निजात। तो उसी सिलसिले को जारी रखते हुए कांग्रेस ने हुकूमत बनाई तकरीबन 6-7 सूबों में। तो वो मुसलमानों के हुकूक के खिलाफ काम कर रहे थे, उनके मफादात को नुकसान पहुंचा रहे थे। फिर 1939 में दूसरी जंग अजीम ने बरतानिया ने दूसरी जंग अजीम में कूदने पर कांग्रेस और ब्रिटिश हुकूमत की नाराजगी हुई, जिससे कांग्रेस ने वजारतों से इस्तीफा दिया 1922। और कायदे आजम के कहने पर 22 दिसंबर 1939 को ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने यौम निजात मनाया था। ऑप्शन डी करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 36 देखे। 36 नंबर क्वेश्चन। Who was the first chairman Senate after the promulgation of 1973 Constitution? चूंकि सीनेट का वजूद 1973 के आईन में आया था और पहला सीनेट का चेयरमैन जो था वो हबीबुल्लाह खान थे। टोटल सीनेट के चेयरमैन अभी तक 8 चेयरमैन, मौजूदा चेयरमैन जो है सादिक संजरानी, ये 8वें नंबर पर है और पहले नंबर पर हबीबुल्लाह खान थे। द लॉन्गेस्ट टेन्योर जो है वो वसीम सज्जाद का है। ऑप्शन सी जो है। क्वेश्चन नंबर 37 देखे। क्वेश्चन नंबर 37। कांग्रेस लॉन्च क्विट इंडिया मूवमेंट हिंदुस्तान छोड़ दो तहरीक। ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ ये तहरीक चलाई थी। ये 1942 की बात है कि जब क्रिप्स मिशन की तजावीज उसकी नाकामी वो गैर मुअस्सर हुआ तो कांग्रेस ने मौके से फायदा उठाने की कोशिश की और क्विट इंडिया मूवमेंट शुरू की। ये गांधी के कहने पर शुरू की थी। पूरे हिंदुस्तान में मुजाहिरे हुए, लेकिन ब्रिटिश हुकूमत ने इसके खिलाफ सख्त एक्शन लिया था। गांधी के साथ कांग्रेस के जितने भी लीडर्स थे उनको गिरफ्तार कर लिए गए थे। मुस्लिम लीग इस तारीख से लाताल्लुक रहा था। करेक्ट ऑप्शन सी है। और क्वेश्चन नंबर 38 देखे। 38 नंबर क्वेश्चन। इन द इंटरीम गवर्नमेंट अबूरी हुकूमत। इंटरीम गवर्नमेंट किसको कहते हैं? अबूरी हुकूमत, आरजी हुकूमत जिसको कहते हैं, 1946 में यह कायम हुई थी। द मिनिस्टर फॉर हेल्थ के मिनिस्टर, इसमें टोटल कांग्रेस के 7 मिनिस्टर थे और आई थिंक मुस्लिम लीग के 5 कुछ इस तरह के थे। तो इसमें गजनफर अली जो थे वो हेल्थ के मिनिस्टर थे और लियाकत अली खान फाइनेंस मिनिस्टर थे। लियाकत अली खान ने 1947 में बजट जो पेश किया तो उसको पुअर मैन बजट कहते हैं। दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 39 देखे 39 नंबर।
The third president of All India Muslim League was, یہاں پر آپشن سی دیا گیا ہے راجہ صاحب آف ممدود، لیکن تھوڑا سا آپ نے اس کو کنفرم کرنا ہے دوستو۔ کویسچن نمبر 40 دیکھیں، which of the following archaeological site was discovered in 1955؟ کوڈ دیجیے، آپشن اے کریکٹ آپشن ہے۔ اور 41 نمبر کویسچن دیکھیں، which of the following fort was built by Mughal Emperor Zahiruddin Babur in 16th century؟ بالا حصار، پشاور میں جو ہے نا قلعہ بالا حصار، یہ 16ویں صدی میں ظہیر الدین بابر نے تعمیر کی تھی۔ اور کویسچن نمبر 42، کانپور مسجد، کانپور کا ایک مسجد ہے جو کہ اتر پردیش کے ایک شہر کانپور میں مچھلی بازار میں یہ مسجد ہے، اس کو شہید کر دیا گیا تھا۔ یہ کب کی بات ہے دوستو؟ یہ کہتے ہیں کہ 1913 کی بات ہے، آپشن سی کریکٹ آپشن ہے۔ اور کویسچن نمبر 43 دیکھیں، 43 دیکھ، the first Urdu newspaper daily published after the independence, after the creation of Pakistan was Imroz، آپشن بی کریکٹ آپشن ہے۔ اور کویسچن نمبر 44 دیکھیں، جب آل انڈیا مسلم لیگ وجود میں آیا تو اس کا ایک اہم مقصد تھا، مین آبجیکٹیو، تو یہاں پر آپشن ڈی لکھا ہے ٹو پروموٹ لائلٹی ٹو دا برٹش گورنمنٹ، برٹش حکومت کو وفاداری شو کرنا تھا۔ تو تھوڑا سا چیک کر لیں اس کو۔ کویسچن نمبر 45 سے کہ 45 نمبر کویسچن، قائد اعظم ہیمسل فاؤنڈیڈ، قائد اعظم محمد علی جناح نے 2 اخبار کے فاؤنڈر ہے، ایک یہاں پر آپشن سی کریکٹ آپشن ہے، یہ 1938 اور پھر 1941 میں دا ڈان، دا ڈیلی ڈان انگلش کا نیوز پیپر ہے، وہ بھی قائد اعظم اس کے ایڈیٹر تھے، آپشن یہاں پر آپشن سی کریکٹ آپشن ہے۔ اور کویسچن نمبر 46 کو دیکھیں، 46 کو، انڈر دا سسٹم ڈائارکی، یہ 2 نظامی حکومت کو کہتے ہیں، دا گورنمنٹ بائی 2 انڈیپینڈنٹ اتھارٹیز، تو 1919 میں جو ریفارمز ہوئے تھے اس میں یہ ریزولٹ سبجیکٹ، آپشن اے یہاں پر کریکٹ آپشن ہے۔ کویسچن نمبر 47 دیکھیں، کویسچن نمبر 47، وچ از دا موسٹ سگنیفیکینٹ فیچر آف دا گورنمنٹ آف انڈیا ایک 1935 کے جو اہم یہ وہ ڈائرکی جو تھا نا اس کو کمپلیٹلی ختم کر لیا گیا، آپشن اے کریکٹ آپشن ہے۔ اور کویسچن نمبر 48 دیکھیں، دا سائمن کمیشن رپورٹ وچ واز پبلش ان مئی 1930 پروپوز فار انڈیا فیڈرل سسٹم، وفاقی سسٹم، آپشن اے کریکٹ آپشن ہے۔ اور کویسچن نمبر 49 دیکھیں، آئیڈینٹیفائی دا پرسنالٹی ہو فرسٹ ریز دا سلوگن قائد اعظم زندہ باد، قائد اعظم زندہ باد کا نعرہ سب سے پہلے میاں پیروز الدین نے لگایا تھا یہ، اور قائد اعظم کو یہ خطاب مظہر الدین میاں مظہر الدین نے دیا تھا، یہ یاد رکھے دوستوں۔ اور کویسچن نمبر 50 تھے کہ قائد اعظم ایز آئی نو ہیم، یہ ایک کتاب ہے، کہتے اس کا رائٹر کون ہے، آپشن سی جو ہے MAH اسپہانی اس کا رائٹر ہے۔ اور کویسچن نمبر 51، دا ٹریک آف اورنج لائن، لاہور میں جو اورنج لائن ہے وہ 27 کلومیٹر ہے، آپشن ڈی کریکٹ آپشن ہے۔ تو یہ تھی دوستوں آج کی ویڈیو، پسند آنے کی صورت میں پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔